खुदा यीशु मसीह के नाम में आप सबकी सलामती हो। हमारा आज का प्रोग्राम एक ख़ुसूसी ट्रांसमिशन है जिसे हम मदर डे स्पेशल कहते हैं, और आज के इस मदर्स डे स्पेशल पर ख़ास तौर पर तमाम माँओं को हैप्पी मदर डे कहना चाहते हैं। हैप्पी मदर्स डे। आज के इस स्पेशल मदर्स डे पर मैं आप तमाम को एक माँ से मुतारफ़ करवाना चाहता हूँ जो मेरे बच्चों की माँ है, और इस माँ को आप सब से मुतारफ़ करवाने के बाद मैं फूल भी पेश करना चाहता हूँ और अपने बच्चों की माँ को हैप्पी मदर्स डे कहना चाहता हूँ। हैप्पी मदर्स डे। और इसके साथ साथ जितनी भी माएँ हमारा आज का प्रोग्राम देख रही हैं या सुन रही हैं या चर्चेस में उन इबादत का हिस्सा हैं जहां पर ये मैसेज देखा जाएगा और सुनाया जाएगा, मैं आप तमाम माँओं को एक दफ़ा फिर हैप्पी मदर्स डे कहना चाहता हूँ। आप तमाम माएँ हमारे लिए बड़ी अहम हैं और बड़ी स्पेशल हैं, क्योंकि आप माँओं की बदौलत मैं भी और जितने भी आपके बच्चे हैं और इस दुनिया के बच्चे, वो माँ की बदौलत ही इस दुनिया में आते हैं, ताकि वो दुनिया में जितनी भी खुदा ने बरकतें रखी हैं उन बरकतों को एंजॉय कर सके। और इसी तरह मैं भी तमाम माँओं को मुबारकबाद देना चाहती हूँ और आपके लिए खुदा की खास बरकत का ऐलान करती हूँ। आप बतौर माएँ अपने बच्चों की परवरिश कलामे मुकद्दस के मुताबिक ऐसी करें कि वो बूढ़े होकर भी उस राह से ना फिरें। जैसे तीमुथियुस की माँ और नानी ने उसकी परवरिश ऐसे बेरिया ईमान से की कि वो बूढ़ा होकर भी उससे ना फिरा। जी हाँ, और हमारा आज का टॉपिक भी यही है, एक बेरिया ईमान, यानी अंग्रेजी में कहते हैं सिंसियर फेथ। तो फिर आइए हम बिशप साहब से उस बेरिया ईमान के मुतालिक सुनते हैं कि वो क्या है। जैसे कि अभी आपको मुतारफ़ करवा दिया गया है कि हमारा आज का जो टॉपिक है वो है एक बेरिया ईमान, यानी ए सिंसियर फेथ। आइए पौलुस रसूल का तीमुथियुस के नाम दूसरा खत और उसके पहले बाब की 5वीं आयत को तलावत करते हैं। कलामे खुदा में यूं मरकूम है, और मुझे तेरा वो बेरिया ईमान याद दिलाया गया है जो पहले तेरी नानी लुइस और तेरी माँ यूनिके रखती थी, और मुझे यकीन है कि तू भी रखता है। सबसे पहले तो इस बात को जान लीजिए कि ये खत एक रूहानी बाप की तरफ से एक रूहानी बेटे के नाम लिखा गया था। जी हाँ, आप बिल्कुल ठीक समझे हैं कि पौलुस रसूल ने जब तीमुथियुस को ये खत लिखा तो वो जेल में बंद था, वो कैदी था। तीमुथियुस के इस दूसरे खत को जब हम इब्तिदाई से पढ़ते हैं तो यहां पर हमें एक बड़ा जज्बाती मंजर देखने को मिलता है। ये खत इसलिए भी बड़ा जज्बाती है क्योंकि इस खत में पौलुस रसूल अपनी मौत का ऐलान करते हैं कि उसके कूच के दिन नजदीक आ पहुंचे हैं, और पौलुस रसूल इस ख्वाहिश का भी इजहार करते हैं कि वो कैसे अपने रूहानी बेटे को देखने का और मिलने का मुश्ताक है। पौलुस रसूल जब अपने कुर्बान होने का जिक्र करते हैं, अपनी मौत का जिक्र करते हैं, तो कलाम मुकद्दस में ये तो नहीं लिखा कि उसकी मौत कब और कैसे वाकया हुई, लेकिन तारीख हमें ये बताती है कि रसूल पौलुस का सर कलम किया गया था, उसको कत्ल किया गया था। मेरा आज का सरमन जो है, मैसेज जो है, मैंने उसको 2 हिस्सों में तकसीम किया है, और आज के इस मैसेज के पहले हिस्से को मैंने मदर्स डे स्पेशल का नाम दिया है, यानी माँओं के इस खुसूसी दिन के हवाले से मैंने अपना पहला हिस्सा जो है
वो आप तक पहुंचाने का इरादा किया है। आज के मैसेज के दूसरे हिस्से में हम पौलुस रसूल और तीमुथियुस के ताल्लुकात का जायजा भी लेंगे। तो आइए, इससे पहले कि मैं अपने पहले हिस्से का आगाज करूं, मैं एक दफा फिर आप जितनी भी माएं मेरे इस प्रोग्राम को देख रही हैं और चर्चेस में मौजूद हैं, मैं आपको एक दफा फिर हैप्पी मदर्स डे कहना चाहता हूं और यह बताना चाहता हूं कि आप माएं हमारे लिए कितनी अहम और कितनी स्पेशल हैं, खास हैं। जब हमने दूसरे तीमुथियुस के खत के पहले बाब की 5वीं आयत की तलावत की, तो वहां पर हमें कुछ यूं लिखा मिलता है जैसे मैंने अभी पढ़ा और एक बार फिर आपको पढ़ के बताना चाहता हूं। और मुझे तेरा वो बेरिया ईमान याद दिलाया गया। अब इससे कुछ यूं महसूस होता है कि जब पौलुस रसूल अपना ये खत तीमुथियुस को लिख रहे थे तो वहां पर कोई और भी शख्सियत मौजूद थी, क्योंकि यह ख्याल पौलुस रसूल के जहन से शायद निकल चुका था। लेकिन पौलुस रसूल फरमाते हैं कि मुझे यह बात याद दिलाई गई, और ये याद दिलाने वाला कोई और नहीं बल्कि खुदा का पाक रूह था, जो उस वक्त रसूल पौलुस के साथ हम कलाम हो रहा था। पौलुस रसूल इस आयत में यहां पर 2 माओं का जिक्र करते हैं। एक तो तीमुथियुस की मां थी और दूसरी उसकी नानी का जिक्र करता है, और नानी भी उसकी मां की मां थी। और पौलुस रसूल का इन 2 माओं को याद करने की वजह जो थी वो एक खास किरदार था, एक खास कैरेक्टर था जो इन माओं में पाया जाता था। और रसूल पौलुस इस खास कैरेक्टर को, किरदार को एक नाम देते हैं, और वो नाम है बेरिया ईमान। जैसे मैंने आपको इब्तिदा में बताया है कि हमारा आज का टॉपिक भी यही है कि बेरिया ईमान। आइए देखते हैं कि ये बेरिया ईमान क्या होता है। मैंने इस लफ्ज को डिक्शनरी में और उर्दू की लुगत में बड़े गहरे तरीके से स्टडी किया है। इसका मतलब यह है कि ऐसा ईमान जिसमें रियाकारी ना हो। ये जो रियाकारी का लफ्ज है, वैसे तो आप सब समझते हैं कि रियाकारी होती क्या है। अंग्रेजी में इसे कहते हैं हिपोक्रेसी। हम पाकिस्तान में या जिस कल्चर में रहते हैं उस कल्चर में रियाकारी के इस किरदार को कुछ और लफ्जों से भी याद करते हैं, और वो लफ्ज हैं जैसे फरेबकारी, जैसे मक्कारी, जैसे मुनाफिकत। ये जो मुनाफिकाना रवैया है ये आपको टेलीविजन पर और बहुत सारे लोगों की जब वो सियासी गुफ्तगू करते हैं वो मुनाफिक का लफ्ज बड़ा आम इस्तेमाल करते हैं। ये जो मैंने आपको रियाकारी का अंग्रेजी में लफ्ज बताया है हिपोक्रेसी, जब मैं इसके पीछे रूट वर्ड जो बुनियाद है इसकी उसमें गया तो मुझे पता चला कि ये यूनानी जुबान का लफ्ज है जिसका मतलब अदाकारी होता है। आप जब ड्रामों में किसी को अदाकारी करते देखते हैं तो कई दफा लोग किसी बादशाह का किरदार अदा करते हैं, जैसे लोग किसी पुलिस ऑफिसर का या किसी मुल्क के सदर का या कोई और किसी को अपना एक कैरेक्टर सामने बनाकर उसके लिए अदाकारी करते हैं। दरअसल ना तो आप बादशाह होते हैं, ना ही आप पुलिस ऑफिसर होते हैं, ना ही आप कोई किसी मुल्क के सदर या वजीर आजम या कोई और कैरेक्टर होते हैं। आप सिर्फ उस कैरेक्टर के लिए अदाकारी कर रहे होते हैं। दूसरे लफ्जों में इसका मतलब यह है कि जो कुछ आप होते नहीं हैं उसकी अदाकारी करना। अंग्रेजी में कहते हैं उसको प्रिटेंड करना।
آپ کو یہ بات سن کر شاید بڑی حیرانگی بھی ہوگی کہ یہ جو ریاکاری ہے، جس کے لیے میں نے آپ کو کافی لفظ دیے ہیں، جیسے مکاری، جیسے منافقت، جیسے فریبی، حیرانگی آپ کو یہ ہوگی کہ یہ ریاکاری کا جو کیریکٹر ہے، کردار ہے، یہ ابتدائی کلیسیا میں بھی پایا جاتا تھا۔ بلکہ آپ یہ بات سن کر شاید اور زیادہ حیران ہو جائیں، یہ کردار ایک رسول کے اندر اور اس رسول کے جو دوسرے ساتھی تھے ان کے اندر بھی ریاکاری کا یہ کیریکٹر پایا جاتا تھا۔ اب آئیے بے ریا ایمان کے بارے میں دیکھتے ہیں کہ یہ بے ریا ایمان، یعنی جس میں ریاکاری نہ ہو، ایک ایسا ایمان ہے جو کسی شخص میں کسی دوسرے کی لائف کو ایک رول ماڈل بنا کر سامنے رکھنے سے ملتا ہے۔ جیسے پالوس رسول نے فرمایا تموتھیوس کو جب یہ خط لکھتے ہیں تو انہوں نے کہا کہ جو ایمان بے ریا ایمان میں نے تیری ماں میں دیکھا، تیری نانی میں دیکھا، میں وہی ایمان تمہارے اندر بھی دیکھتا ہوں۔ اب یہاں تموتھیوس کے لیے ایک بے ریا ایمان کو حاصل کرنے کے لیے جو رول ماڈل تھا وہ اس کی ماں تھی اور اس کی نانی تھی، یعنی دونوں مائیں تھیں، لیکن وہ تموتھیوس کا رول ماڈل تھی۔ اب رسولوں کے لیے بھی اور رسولوں کے سامنے اور شاگردوں کے سامنے بھی ایک رول ماڈل تھا، اور یقیناً وہ رول ماڈل یسوع مسیح خود تھا۔ لیکن رسول بیچارے، شاگرد بیچارے اس رول ماڈل کو فالو کرنے میں اکثر ناکام ہو جاتے تھے۔ میں تموتھیوس کی ماں اور اس کی نانی کے لیے، اور خاص طور پر ان کے اندر جو ایمان تھا، ایک بے ریا ایمان، اس کے لیے خدا کا بے حد مشکور ہوں۔ اور میں دوسرے لفظوں میں یہ بھی کہہ سکتا ہوں کہ دراصل پالوس رسول ان ماؤں کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے اندر نہ تو ریاکاری ہے اور نہ ہی ریاکار ایمان موجود ہے۔ اب تموتھیوس کے اندر ایک ماں نے اور ایک نانی نے یہ ایمان ٹرانسفر کیا تھا، پاس آن کیا تھا۔ یہ بے ریا ایمان کسی روحانی شاگرد کے اندر اس کے روحانی استاد سے بھی ٹرانسفر ہو سکتا ہے۔ یقین جانیے پالوس رسول کے اپنے اندر بھی یہی بے ریا ایمان تھا، اور اگلے حصے میں ہم دیکھیں گے کہ پالوس رسول کے اندر یہ بے ریا ایمان کہاں سے آیا تھا۔ اب اگلے چند لمحوں کے لیے میں آپ ماؤں سے، جتنی مائیں عبادات میں بیٹھی ہیں یا کسی بھی ذریعے سے میرا آج کا پیغام سن رہی ہیں، میں آپ سے پرسنلی مخاطب ہونا چاہتا ہوں اور آپ سے یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کے اندر کون سا ایمان ہے۔ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ ایک بے ریا ایمان یا پھر ایک ریاکار ایمان۔ اب آپ سے دوسرا سوال یہ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنے بچوں کے اندر کون سا ایمان ٹرانسفر کر رہی ہیں۔ اب یہ جو بے ریا ایمان ہے جس میں ریاکاری نہیں ہوتی، اس کا تعلق کسی مشن کی تعلیم سے یا کسی پینٹیکوسٹل چرچ کی تعلیم سے یا کسی دوسرے فرقے سے نہیں ہے۔ لیکن ایک بات یقینی ہے کہ جب آپ کا تعلق کلام خدا سے لگاتار ہوگا تو پھر آپ کے اندر سے جو ریاکاری کا کردار ہے، کیریکٹر ہے، وہ نکل جائے گا اور آپ کے اندر ایک بے ریا ایمان داخل ہو جائے گا۔ اور جب یہ بے ریا ایمان جس کے اندر ریاکاری نہ ہو، جب وہ ایمان آپ کے اندر آ جائے گا، تو پھر جب ہم اس آیت کو انگریزی میں پڑھتے ہیں تو وہاں پر ایک لفظ لکھا ہوا ہے
کہ یہ ایمان آپ کے اندر ڈویل کرے گا، یعنی آ کر اپنی سکونت گاہ بنا لے گا، آپ کے اندر ٹھہرا رہے گا۔ اب میں آپ کو چیلنج بھی دینا چاہتا ہوں اور اس کا فیصلہ آپ پر چھوڑتا ہوں کہ آپ کے اپنے اندر کون سا ایمان ہے جو ایمان آپ اپنے بچوں کے اندر ٹرانسفر کر رہی ہیں۔ اگر تو آپ کے اندر ایک بے ریا یعنی ایک مکار قسم کا یا ریاکاری کا ایمان نہیں ہے تو میں آپ کو انکریج کروں گا کہ آپ اپنا ایمان، بے ریا ایمان، اپنے بچوں میں بھی ٹرانسفر کریں۔ اور آج کے اس مدر ڈے اسپیشل پر جب میں ایک دفعہ پھر آپ کو ہیپی مدرز ڈے کہنا چاہتا ہوں، آپ کو چیلنج بھی دینا چاہتا ہوں کہ اپنے آپ کو چیک کیجئے کہ آپ کون سا ایمان اپنے اندر پروڈیوس کر رہی ہیں، پیدا کر رہی ہیں، اور اپنے بچوں کو کون سا ایمان ٹرانسفر کر رہی ہیں۔ اس سے پہلے کہ میں اپنے سیکنڈ پارٹ کی طرف آگے بڑھوں، میں آپ کو ایک دفعہ پھر یہ بات ریپیٹ کرنا چاہتا ہوں کہ جس بات کا ذکر میں نے اپنے پچھلے حصے میں کیا کہ رسول پالوس کو کلیسیا کے اندر ایک خاص کیریکٹر کا، کردار کا بڑا چیلنج تھا، اور وہ کردار تھا ریاکاری، یعنی کلیسیا کے لوگوں کے اندر بے ریا ایمان نہیں تھا یا کم لوگوں میں تھا۔ جی میں نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ یہ صرف عام لوگوں کی بات ہی نہیں کر رہا بلکہ میں رسولوں کی بات کر رہا ہوں۔ غور سے سنیے گا میری بات۔ میں آپ کے سامنے ایک نام لوں گا، پطرس رسول، جس کو رسول پالوس نے ملامت کی تھی۔ اب پالوس رسول نے پطرس رسول کو دو طرح کے کیریکٹر کے اگینسٹ، اس کے خلاف اس کو ملامت کیا تھا۔ آئیے میں آپ کے سامنے پالوس رسول کا گلتیوں کی کلیسیا کے نام خط، اس کا دوسرا باب اور اس کی 11ویں سے 14ویں آیت آپ کے سامنے تلاوت کرنا چاہتا ہوں، ذرا میرے ساتھ پڑھیے۔ لیکن جب کیفا انطاکیہ میں آیا، یہ کیفا جو ہے یہ پطرس رسول کا نام تھا، یہ بات ذہن میں رکھیے، تو میں نے روبرو ہو کر اس کی مخالفت کی کیونکہ وہ ملامت کے لائق تھا۔ ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ پالوس رسول نے اس کی ملامت کی، اس لیے کہ یعقوب کی طرف سے چند شخصوں کے آنے سے پہلے تو وہ غیر قوم والوں کے ساتھ کھایا کرتا تھا، مگر جب وہ آ گئے تو مختونوں کے ڈر سے باز رہا اور کنارہ کیا، اور باقی یہودیوں نے بھی اس کے ساتھ ہو کر ریاکاری کی۔ کیا بولا جی میں نے آپ کو؟ اس نے کیا کی؟ ریاکاری۔ اب یہ کیریکٹر ایک رسول کے اندر تھا جسے پالوس رسول نے ملامت کی۔ اس کے بعد وہ فرماتے ہیں کہ جب میں نے دیکھا کہ وہ خوشخبری کی سچائی کے موافق سیدھی چال نہیں چلتے تو میں نے سب کے سامنے کیفا سے کہا کہ جب تو باوجود یہودی ہونے کے غیر قوموں کی طرح زندگی گزارتا ہے، نہ کہ یہودیوں کی طرح، تو غیر قوموں کو یہودیوں کی طرح چلنے پر کیوں مجبور کرتا ہے؟ اب یہاں پر پالوس رسول نے دو طرح کے کیریکٹر کی بنا پر کیفا کو یعنی پطرس رسول کو ریبیوک کیا تھا، اسے ملامت کی۔ پہلی بات کہ وہ ریاکاری کا کیریکٹر اس کے اندر تھا، اور دوسری بات وہ خوشخبری کے موافق اپنی سیدھی چال نہیں چلتا تھا۔ اب پہلے تو میں آپ ماؤں کو ایک دفعہ پھر آپ کے اندر جو بے ریا ایمان ہے جس میں ریاکاری نہیں، آپ کو ایک دفعہ پھر اپریشیٹ کرنا چاہتا ہوں اور آپ کو چیلنج بھی دینا چاہتا ہوں، کیونکہ آپ کا بے ریا ایمان ایک وفادار اور ایماندار نسل پیدا کرے گا۔ یوں تو بچے پیدا کرنا ایک بڑی خوبصورت بات ہے، اور یہ ایک بڑی خوبصورت کوالٹی خدا نے انسان کے اندر رکھی ہے، اور اس کوالٹی کے لیے اور آپ ماؤں کا میں دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مشکور بھی ہوں۔ لیکن میں ذرا اس سے آگے بھی بڑھنا چاہتا ہوں کہ جب آپ کے اندر بچے پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ ایک بے ریا
ایمان ہوگا جس میں ریاکاری نہ ہو تو پھر آپ ایک ایماندار نسل پیدا کریں گی، ایک وفادار نسل پیدا کریں گی۔ کیا آپ کے اندر تیموتھیوس کی ماں اور نانی کی طرح کا بے ریا ایمان ہے، جنہوں نے ایک بڑا لیڈر، ایک بڑا پاسٹر پیدا کیا جس کا نام تھا تیموتھیوس؟ اب تیموتھیوس اور پالوس رسول کے تعلقات کو ہم 3 مختلف پہلوؤں سے دیکھیں گے کہ وہ کون کون سے ہیں۔ پالوس اور تیموتھیوس کی ملاقات اعمال کی کتاب میں جب ہم 16ویں باب کو پڑھتے ہیں تو جہاں رسول پالوس اپنے مشنری سفر پر تھے، وہاں ان کی ملاقات تیموتھیوس سے ہوئی، اور اسی ملاقات کے دوران پالوس رسول نے اس بات کا فیصلہ کر لیا کہ وہ تیموتھیوس کو اپنے ساتھ اپنے مشنری سفر پر لے کے جائے گا۔ جب ہم پالوس رسول کا دوسرا خط تیموتھیوس کے نام پڑھتے ہیں تو وہاں پر رسول پالوس اسے اپنا روحانی فرزند مخاطب کہہ کے پکارتے ہیں کہ وہ پالوس رسول کا روحانی بیٹا تھا۔ اب جب ہم اس کے دوسرے پہلو پر نگاہ کرتے ہیں تو اس کے لیے میں 2 آیات آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں۔ اسی تیموتھیوس کے دوسرے خط اس کے 3 باب کی 10ویں اور 11ویں آیت میں یوں لکھا ہے، لیکن تو نے تعلیم، چال چلن، ارادہ، ایمان، تحمل، محبت، صبر، ستائے جانے اور دکھ اٹھانے میں میری پیروی کی۔ اب یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ ان مشنری سفروں کے دوران جو خاص بات تیموتھیوس نے رسول پالوس کی زندگی میں دیکھی تھی وہ تھی خوشخبری کے لیے اس کا دکھ اٹھانا۔ اب ان آیات میں پالوس رسول اس کو اپریشیٹ کر رہا ہے کہ تو نے وہ لائف سٹائل اور کیریکٹر اپنا لیا ہے کہ تو خوشخبری کے لیے دکھ اٹھا سکتا ہے۔ دوسرے لفظوں میں رسول پالوس اسے یوں کہہ رہے تھے کہ آپ نے خوشخبری سنانے کے لیے، دکھوں میں سے گزرنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لیا ہے، اور اپنے روحانی باپ، اپنے روحانی استاد پالوس رسول جیسا رویہ اور لائف سٹائل اپنا لیا ہے۔ اب اس کا تیسرا پہلو یہ ہے کہ جب رسول پالوس نے رومیوں کی کلیسیا کو خط لکھا اور اس کے 16ویں باب اور اس کی 21ویں آیت میں جب پالوس رسول کو مخاطب کر کے اس کا نام لیتے ہیں تو وہ اسے یوں مخاطب کرواتے ہیں کہ تیموتھیوس کی طرف سے جو میرا ہم خدمت ہے۔ اب یہاں دیکھیے کہ رسول پالوس نے اپنے روحانی فرزند کو، جب اس نے پالوس رسول جیسا لائف سٹائل اپنا لیا، اب تیسرے پہلو میں اس کو اپنی برابری کا درجہ دے رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ میرا ہم خدمت ہے۔ اوپر ہم نے دیکھا کہ رسول پالوس ایک خاص ایمان کی بات کرتے ہیں جس ایمان کا نام تھا بے ریا ایمان، یعنی جس میں ریاکاری نہیں ہوتی۔ یہ ایمان بطور گفٹ تیموتھیوس کے اندر اس کی ماں اور اس کی نانی کی طرف سے ٹرانسفر کیا گیا تھا۔ اعمال کی کتاب میں جب پالوس رسول اور تیموتھیوس کی ملاقات ہوئی تو میں اسے یوں سمجھتا ہوں کہ جب وہ دونوں ملتے ہیں اور ان دونوں کا ایک دم کلک ہو جانا اور ایک دوسرے میں گھل مل جانے کی وجہ بھی یہی تھی کہ تیموتھیوس کے اندر ریاکاری نہیں تھی۔ میں نے پہلے آپ کو یہ بھی بتایا کہ پالوس رسول کے اپنے اندر بھی ریاکاری نہیں تھی۔ ابھی آگے چل کر میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ یہ ایمان پالوس کے اندر کہاں سے آیا۔ اس کے بعد آئیے، پالوس رسول نے اپنے روحانی فرزند کے اندر ایک اور گفٹ، نعمت ٹرانسفر کی تھی۔ وہ نعمت کون سی تھی؟ اب یہ جو ایمان پالوس رسول کے اندر تھا، جسے میں بے ریا ایمان کا نام دیتا ہوں، آئیے جانتے ہیں کہ یہ ایمان پالوس رسول کے اندر کہاں سے آیا۔
और मैं इस बात को और इस भेद को आश्कारा करने में जरा भी झिझक महसूस नहीं करूंगा कि ये ईमान और ये नेमत, ये गिफ्टिंग पालूस रसूल के अंदर उस दिन आई जब वो दमिश्क की राह पर जा रहा था, जहां वो कलीसिया को सताने का एक इरादा लेकर जा रहा था। और दमिश्क की उस राह के ऊपर इसकी मुलाकात एक शख्सियत से हो गई। यकीनन दमिश्क की उस राह पर इसकी मुलाकात यीशु मसीह से हुई, जिसने पालूस रसूल को मुखातब किया और उससे कहा कि तू मुझे क्यों सताता है। इसके बाद ये जवान साउल, जिसका नाम पालूस से पहले साउल था, इस तजर्बा के बाद फिर ये साउल से पालूस रसूल बन गया था। पालूस रसूल के अंदर ये बेरिया ईमान, जिसमें रियाकारी नहीं होती, यीशु मसीह ने ट्रांसफर किया था। अब जब हम 6ठी आयत का मुताला करते हैं, दूसरे तिमुथियुस के खत उसके पहले बाब की 6ठी आयत में, तो वहां पर लिखा है कि ये नेमत तिमुथियुस के अंदर पालूस रसूल के हाथ रखने के सबब से आई थी। अब जब 5वीं आयत का मुताला करते हैं तो वहां पर लिखा हुआ है कि इससे पहले के पालूस रसूल अपने हाथ रखकर अपनी गिफ्टिंग और नेमत तिमुथियुस के अंदर ट्रांसफर करते। 5वीं आयत के अंदर लिखा है कि तिमुथियुस के अंदर एक बेरिया ईमान का होना जरूरी था, यानी दूसरे लफ्जों में उसके किरदार में, कैरेक्टर में रियाकारी का वजूद जीरो होना जरूरी था। यूं समझ लीजिए कि इससे पहले के 6ठी आयत का इतलाक आप पर हो, 5वीं आयत का इतलाक आप पर होना जरूरी है। इस बात को मैं एक मिसाल देकर यूं सपोर्ट करूंगा कि अगर कोई चीज आप खरीदना चाहते हैं, या प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं, या घर खरीदना चाहते हैं, तो जरूरी है कि आपके पास उसको खरीदने के लिए पैसे मौजूद हो, या आपके पास कोई इनकम का एक ऐसा जराया हो जो इस बात का सबूत हो कि आप उस प्रॉपर्टी की, घर की कीमत अदा कर सकते हैं। पालूस रसूल की नेमत भी बिल्कुल इसी तरह थी कि इससे पहले पालूस रसूल अपने हाथ रख कर वो नेमत जो उसके अपने अंदर थी उसको ट्रांसफर करता। तिमुथियुस के अंदर एक बेरिया ईमान का होना जरूर था। जिस नेमत का जिक्र पालूस रसूल 6ठी आयत में करते हैं, मैं उसको 2 तरीकों से देखता हूं। पहली बात, उस नेमत का मतलब यह था कि जब मैं ये नेमत अपने हाथ रख कर तुम्हारे अंदर ट्रांसफर कर रहा हूं, वो ये है कि तुम भी मेरी तरह खुशखबरी की मुनादी पूरी सच्चाई के साथ करो। और इसका दूसरा पहलू यह भी है कि जब आप पूरी सच्चाई के साथ मुनादी करेंगे, खुशखबरी का कलाम सुनाएंगे, तो फिर आपको दुख सहने के लिए भी तैयार रहना चाहिए कि आप पर मुसीबतें भी आ सकती हैं, आप पर दुखों के पहाड़ भी टूट सकते हैं। और वो पहाड़ बर्दाश्त करने के लिए पालूस रसूल ने अपने हाथ रखकर वो नेमत उसके अंदर ट्रांसफर की थी। जैसे मैंने आपको पहले बताया कि ये नेमत पालूस रसूल पर उस वक्त जाहिर हुई, या उस वक्त उसके अंदर आई जब उसकी मुलाकात यीशु मसीह के साथ दमिश्क की राह पर हुई। अब चूंकि यीशु मसीह के अपने अंदर वो नेमत पाई जाती थी कि जब उन्होंने खुशखबरी का कलाम सुनाया तो वो दुखों में से भी गुजरे, मुसीबतों में से भी गुजरे। और चूंकि उसको खुद इस बात का तजर्बा था, यीशु मसीह ने वही नेमत पालूस रसूल के ऊपर ट्रांसफर की। इसीलिए तो वही पालूस रसूल जो दूसरों को दुख देता था, अब उस नेमत की वजह से वो वही दुख सहता भी था। और जब पालूस रसूल ने अपने हाथ तिमुथियुस के ऊपर रखे और उसके अंदर वो नेमत ट्रांसफर की,
तो दर हकीकत वो नेमत यही थी कि जब तू खुशखबरी का कलाम सुनाएगा, पैगाम देगा, लोगों तक पहुंचेगा, तो तुझे सताया जाएगा, तुझे मार दिया जाएगा, तुझे दुख पहुंचाएंगे, और मैं वही नेमत जो मुझे यीशु मसीह की तरफ से ट्रांसफर हुई, मैं वो तेरे ऊपर ट्रांसफर करता और पास ऑन करता हूं। अब यहां पर पौलुस रसूल अपने रूहानी फर्जंद को फरमाते हैं कि उस नेमत को चमका दे। अंग्रेजी में इसके लिए जो लफ्ज इस्तेमाल होता है वो है स्टर अप द गिफ्ट। पौलुस रसूल जब फिलिपियों की कलीसिया को खत लिखते हैं तो उसके दूसरे बाब की 5वीं आयत से 9वीं आयत तक वहां पर भी एक खास कैरेक्टर का जिक्र करते हैं। कलाम खुदा में यूं मरकूम है, वैसा ही मिजाज रखो जैसा मसीह यस्सु का भी था। उसने अगरचे खुदा की सूरत पर था, खुदा के बराबर होने को कब्जा में रखने की चीज ना समझा, बल्कि अपने आप को खाली कर दिया और खादम की सूरत इख्तियार की और इंसानों के मुशाबा हो गया और इंसानी शक्ल में जाहिर होकर अपने आप को पुस्त कर दिया और यहां तक फरमाबरदार रहा कि मौत बल्कि सलीबी मौत गवारा की। इसी वास्ते खुदा ने भी उसे बहुत सरबुलंद किया और उसे वो नाम बख्शा जो सब नामों से आला है। फरमाबरदारी का ये रवैया, ये कैरेक्टर किसी भी शख्स के अंदर उस वक्त तक नहीं आ सकता जब तक आपके अंदर एक बेरिया ईमान मौजूद ना हो, यानी आपकी जिंदगी में रियाकारी का उन्सर मौजूद ना हो। अब जब मैं अपने मैसेज के इख्तिताम की तरफ बढ़ रहा हूं तो मैं आप तमाम को एक चैलेंज करना चाहता हूं, और वो ये है कि आपके अंदर कौन सा ईमान ड्वेल करता है, कौन सा ईमान सुकूनत करता है। क्या वो बेरिया ईमान है या फिर रियाकारी जैसा किरदार। और ये फैसला मैं आप पर छोड़ता हूं, लेकिन मेरी ये दुआ है कि आपके अंदर भी पौलुस रसूल और तीमुथियुस जैसा बेरिया ईमान आ जाए, ताकि आप एक निडर और बेबाक खादम की तरह खुशखबरी की मुनादी करें। और आप खुशखबरी की मुनादी करने से शर्माए ना, घबराए ना, बल्कि अगर कहीं दुख भी उठाने पड़े तो उसके लिए भी तैयार रहें। अब आखिर में पौलुस रसूल अपने फर्जंद तीमुथियुस को फरमाते हैं कि उस नेमत की जो तेरे अंदर एक अमानत है उसकी हिफाजत कर। बल्कि तुम दूसरे तीमुथियुस के पहले बाब की 14वीं आयत में फरमाते हैं, रूहुल कुद्स के वसीला से जो हम में बसा हुआ है इस अच्छी ईमानत की हिफाजत कर। और जाते जाते आपको यह भी बता दूं कि चूंकि पौलुस के अंदर एक बेरिया ईमान था और जब वो खुशखबरी की मुनादी करता था तो वो दुखों से भी गुजरता था। और आपको ये बताता चलूं कि जब उसकी मौत हुई तो तारीखी किताबें हमें ये बताती हैं कि उसको कत्ल किया गया था, उसका सर उसके जिस्म से जुदा कर दिया गया था और बड़ी मुसीबतों और दुखों से वो गुजरा था। और यकीन जानिए, दुखों में से गुजरना ये यीशु मसीह जैसा कैरेक्टर और किरदार है, क्योंकि जब आप रियाकार होते हैं, आपके अंदर बेरिया ईमान नहीं होता, तो आप पतली गली से गायब हो जाते हैं। और उसके बाद तीमुथियुस के बारे में भी आपको बताऊं कि चूंकि उसके अंदर भी पौलुस रसूल ने एक नेमत ट्रांसफर की थी जो पौलुस के अंदर यीशु मसीह से ट्रांसफर हुई थी। और जब हम तीमुथियुस की मौत का भी जिक्र करते हैं तो गो बाइबल मुकद्दस में इसका कोई रिकॉर्ड तो नहीं है, लेकिन उसके बारे में भी बताया जाता है कि उसको भी कत्ल किया गया था और दुखों में से गुजरना पड़ा था। और पौलुस रसूल, तीमुथियुस और दूसरे रसूल जिन्होंने अपनी जानें कुर्बान की, यकीन जानिए उन सब का रोल मॉडल यीशु मसीह था। और मैं आज आपको ये चैलेंज देना चाहता हूं कि रियाकारी से बचिए, उसे अपना कैरेक्टर ना बनाइए, बल्कि एक बेरिया ईमान अपने अंदर लेकर आइए। और आज माओ को
एक दफा फिर मैं चैलेंज करता हूं कि अपनी औलाद में एक बेरिया ईमान ट्रांसफर कीजिए। खुदावंद आप सबको बरकतों से मालामाल करे। आमीन।